अस्सलाम वालेकुम नाजरीन एटीएम हैक हो रहे हैं, एटीएम हैक होते रहेंगे क्योंकि एटीएम कंपनी जिसकी मशीनें हैक हो रही हैं उसने बैंकों को अपना एडमिन पासवर्ड देने से मना कर दिया है, जिसकी वजह से आज भी कई बैंकों के एटीएम आउट चल रहे हैं और वक्त के साथ ये बातें खुलना शुरू हो गई हैं कि किस किस बैंक में कितना कितना फ्रॉड हो चुका है। फ्रॉड करने वाले कौन थे ये बात भी डिस्क्लोज हो चुकी है कि कंपनी के 13 वो मुलाजमीन के जिनको कंपनी ने जबरी फारिग किया था उन्होंने इस सिस्टम को हैक किया, उन्होंने रैकी की, कहां कहां ये मशीनें पुरानी मतरूका मशीनें लगी हैं, किस तरह से उनको हैक किया जा सकता है, किस तरह से उनका सॉफ्टवेयर नाकाम बनाकर कैश डिपॉजिट कैश निकाला जा सकता है कैसेट्स में से। और ये मेरी दोबारा ये वीडियो है और इस वीडियो को जरूरी था आपके सामने लाना, क्योंकि बात यह है कि आज जो नुकसान बैंकों को हो रहा है वो बैंकों को दरअसल नहीं हो रहा, वो इंश्योरेंस कंपनीज को हो रहा है। और इंश्योरेंस कंपनीज ने अब इन क्लेम्स को मानने से इनकार कर दिया है कि एक चीज जो खुलकर सामने आ गई, जो वजूहात आ गई, आप वजूहात पकड़ने के बजाय उस सूरत हाल को एज इट इज छोड़ रहे हैं। आप कंपनी को तब्दील नहीं कर रहे हैं, मशीनें तब्दील नहीं कर रहे हैं, उन एटीएम्स को आप कंटिन्यू कर रहे हैं। तो ये बैंकिंग सेक्टर के लिए एक सवालिया निशान शुरू हो चुका है कि आखिर क्या वजूहात हैं कि क्या ऑपरेशन ग्रुप इतने काबिल नहीं है कि वो अपना डिसीजन खुद ले सकें, या आईटी डिपार्टमेंट्स आपके जो हैं वो इन जो ब्रांड्स हैं इनके आगे बिके हुए हैं, उनके साथ करप्शन में मुलव्विस हैं कि जिसकी वजह से वो उनसे एडमिन पासवर्ड लेने से जो है वो तैयार नहीं वो कर पा रहे हैं उनको। अगर ऐसा ही है, वो एडमिन पासवर्ड नहीं देते और आप अपनी एटीएम्स को सेफ नहीं करते, यानी अपने पैसे को सेफ नहीं करते, तो आप उसका जो बदला है वो आप आवाम से लेंगे। बजाय ये कि उस कंपनी को बैंड कर दिया जाए, उस कंपनी की तमाम एटीएम्स पर पाबंदी लगा दी जाए और रेगुलेटर इस हवाले से स्पेशली नोटिस ले। लेकिन हैरत की बात यह है कि बजाय ये सब कुछ करने के इंतहाई खामोशी के साथ टालो और वक्त गुजारो पॉलिसी चल रही है। इस टालो और वक्त गुजारो पॉलिसी की वजह से कई ब्रांचेस के जिनकी एटीएम्स आउट हुए हैं आज तक वो कई की खुल चुकी है बातें, कई की अभी खुलनी बाकी है। जब ये सब कुछ खुलेगा तो जिम्मेदार कौन करार पाएगा? फिर हैकर करार नहीं पाएगा, फिर आपका ब्रांच स्टाफ करार पाएगा, फिर उनको चार्जशीट होंगी, फिर उनके मुस्तकबिल से खेला जाएगा, उनका इंक्रीमेंट रुकेगा, उनका प्रमोशन रुकेगा, उन्हें स्टेप डाउन किया जाएगा। क्यों? रेगुलेटर का आखिर क्या कर रहा है? रेगुलेटर इसमें किरदार अदा क्यों नहीं कर रहा? ये बात हम अपने अखबार में भी बारहा इस बात का मैंने तस्करा किया और जो स्टेट बैंक के मुख्तदिर हल्के हैं उन तक ये बात पहुंचाई कि आपको इस हवाले से एक्शन लेना जरूरी है। आपके जो ऑडिटर्स मुख्तलिफ शहरों में जिन एटीएम्स को हैक किया गया, जब वहां पहुंचे तो उन्होंने उन ब्रांचेस, उन एटीएम्स में डायरेक्ट जाकर उसके मसले मसाइल को देखने के बजाय उन्होंने जिस भी बैंक के लिए उन्होंने करना था वहां बैंक की किसी भी ब्रांच में घुस गए, वहां के कंट्रोलिंग एग्जीक्यूटिव्स को या हेड ऑफिस में जो रिलेटेड ऑफिसर्स थे, इंतजामी एग्जीक्यूटिव्स थे, उनको फोन किया, उनको कहा कि जी हम यहाँ बैठे हुए हैं तो अपने किसी एग्जीक्यूटिव को भेजें जो हमें गाड़ी भी दे, खाना भी खिलाए और हमें वहां ब्रांच में लेकर जाए और हमें वो एटीएम दिखाए। तो आप एंजॉय करने गए, आप प्रोटोकॉल लेने गए हैं, या आप जो कुछ हुआ है उसकी रिपोर्टिंग करने गए हैं और उस रिपोर्टिंग की बुनियाद पर ये चीजें कैसे हुई, इसकी रोकथाम कैसे होनी चाहिए, कंपनी को क्यों बैंड नहीं किया जा सकता कि वजूहात बताने के बजाय आप अपना प्रोटोकॉल लेने के चक्कर में लगे हुए कि जी हमें एयरपोर्ट से पिक करें, हमें एयरपोर्ट पे छोड़ें, दोपहर का खाना भी खिलाएं, रात का खाना भी खिलाएं, चाय भी अच्छी होनी चाहिए, गिफ्ट हमें अच्छा सा दिया जाए। हैरत अंगेज बात यह है कि ये सब भी रहा रेगुलेटर का किरदार, रेगुलेटर के ऊपर जो इंतजामी एग्जीक्यूटिव्स हैं उन तक ये बात पहुंचाई गई, नतीजा कुछ नहीं निकला। बैंकों के इंतजामी एग्जीक्यूटिव्स की जानिब से भी खामोशी इख्तियार कर ली गई, बल्कि चंद बैंकों ने तो इस तरह से मामला निकाले कि उन्होंने 5,000 के नोट जो हैं वही रखना बंद कर दिए एटीएम में। ये हल नहीं है, इससे आप अपने कस्टमर को परेशान कर रहे हैं, इससे आप अपने स्टाफ को परेशान कर रहे हैं, क्योंकि बात यह है कि ये आप जानते हैं कि आप डिजिटलाइजेशन के दौर में दाखिल हो रहे हैं जहां आपके कस्टमर की अब प्लास्टिक मनी का रुझान बढ़ गया है, वो उसका डिपेंड अब जो है वो एटीएम पे हो गया। किसी भी वक्त एटीएम से वो जाकर अपना कैश जो भी उसकी रिक्वायरमेंट होगी उसके हिसाब से वो निकालता है। और आपकी एटीएम ट्रांजैक्शन गुज़िश्ता 2 साल की देख लें और अब की देख लें, हर एटीएम की उन ट्रांजैक्शंस में कितना इजाफा हुआ है। तो आप बजाय ये कि उसके लिए कोई हल निकालें, उन्हें फैसिलिटेट करें,
اسٹاف کے اوپر سے پریشانیوں کو کم کریں. آپ عارضی سروسز کر رہے ہیں, آپ کہتے ہیں جی اے ٹی ایم کے پیچھے, اے ٹی ایم کے سامنے جنگلہ لگا دو تو تاکہ کوئی پیچھے کی طرف جا ہی نہ سکے اور کوئی سسٹم کو ہیک نہ کر سکے. یہ چیزیں نقصان کا سبب بنیں گی, یہ چیزیں لانگ ٹرم نہیں ہے. لانگ ٹرم پالیسی کی ضرورت ہے. جو لوگ اریسٹ ہوئے ہیں ان لوگوں سے نکلوایا جائے, جن کمپنی کے جن لوگوں کو نکالا گیا ہے ان بندوں کی ہسٹری لی جائے, ان کا ریکارڈ لیا جائے, انہیں جو ہے وہ ایف آئی اے ان کو اریسٹ کر کے ان کی ڈیٹیلز دیکھے کہ ان کے پاس کہاں سے, کہ ان کی جب نکلے تھے تب ان کے پاس کیا تھا, آج ان کے پاس کیا ہے, ان کا گزر بسر کیسے ہو رہا ہے, اور ویڈیو میں ان کا چہرہ مناسب نظر آ رہا ہے یا نہیں آ رہا. اتنی چیزیں ہیں کہ جو مجھ جیسا جو ان چیزوں میں نون نہیں ہے وہ جب اتنی تفصیل بتا سکتا ہے تو یقیناً بینکرز کے پاس بہت زیادہ نو ہاؤ ہوتی ہے, آئی ٹی والوں کے پاس بہت زیادہ نو ہاؤ ہوتی ہے, لیکن شاید یہ کہیں مجبور ہے. وہ کیا مجبوری ہے؟ کہیں آپ کسی پرابلم کا شکار تو نہیں جو آپ سمجھ رہے ہیں, یقیناً وہ بات بھی ہو سکتی ہے, کہیں ایسی ہی بات تو نہیں ہے, لیکن بات میڈیا میں آنے سے بہتر ہے کہ بینک کے لیے سنسیئر ہو جائیں, بینک کے لیے اچھا سوچیں, کسٹمر کو پریشان نہ کریں, اسٹاف کو پریشان نہ کریں. ان اے ٹی ایمز کو جو ہیک ہو سکتی تھیں, جس کے میٹ کا آپ کو پتا ہے, انہیں بند کر دیں. ریگولیٹر آپ سے پوچھتا ہے تو ریگولیٹر کو کلیئرلی یہ بات بتائیں کہ جی یہ یوٹیلائز ہم نہیں کر سکتے, اس سے ہمیں پرابلمز آ رہی ہیں. لیکن بات یہ ہے کہ یہ بات ہے سمجھنے کی کہ ہمیں ایکشن لینا ہے یا نہیں لینا. مجھے پتا ہے کئی انتظامی ایگزیکٹو سے میری اس حوالے سے بات بھی ہوئی, انہوں نے اپنی دشواریاں بھی بتائیں, پریشانیاں بھی بتائیں, اور اس بات کو تسلیم بھی کیا کہ ابھی تو بہت کچھ آئے گا. لیکن بات یہ ہے کہ کیوں آئے گا؟ اس لیے آئے گا کہ اوپر والے نہیں مانتے. اوپر والے جو ہے وہ کہتے ہیں کہ جی ہفتے کو اتوار کو اے ٹی ایم بند کر دو. ہفتے اور اتوار کو لوگ موومنٹ پہ نکلتے ہیں, فیملیز کے ساتھ نکلتے ہیں, آؤٹ آف سٹی جاتے ہیں, ان کو ٹرانزیکشن کی زیادہ ضرورت ہوتی ہے. آپ اے ٹی ایم بند کر کے کیا پروف کرنا چاہتے ہیں؟ کیا آپ یہ سافٹ ویئر ان سے نہیں نکلوا سکتے کمپنی سے کہ جی آپ کی مشین جو ہے سلیکٹڈ سیکنڈز تک چلے, اس کے بعد کیسٹ اگر چل رہی ہے, کوئی ایک کیسٹ کنٹینیو چل رہی ہے, تو آپ نے سافٹ ویئر سے اس کو بلاک کریں یا اس پہ سیکنڈ پر ٹائمر لگائیں تاکہ اگر کوئی زیادہ کوئی کیسٹ چلتی ہے تو وہ فوراً رک سکے. بینک کا پیسہ محفوظ ہو, انشورنس کا پیسہ محفوظ ہو, اسٹاف پریشانیوں سے نجات ملے, عوام کو سہولت, عوام کی جو سہولت عوام کو دی گئی ہے عوام اس سے مستفید بھی ہو سکے, اور ہیکر کو بھی پتہ چل سکے کہ نہیں اگر ہم چور ہیں تو ہمارا توڑ بھی کہیں نہ کہیں ہے, ہمیں اوپر سے پکڑنے والا بھی کوئی نہ کوئی ہے. صرف مکافات عمل پہ چھوڑ دیں, اپنی ذمہ داریوں کو محسوس کریں. بہت ضروری ہے, وقت کی ضرورت ہے. یہ مجھے امید ہے کہ میری اس ویڈیو کو آپ بجائے تنقیدی نظریے سے لینے کے اصلاحی نظریے سے لیں گے, اور یقیناً کوئی اچھی رائے یقیناً مجھے بھی دیں گے تاکہ میں اچھی ویڈیو بھی بنا سکوں. کیونکہ میرا کام بینکنگ کے ایشوز کو ہائی لائٹ کرنا ہے, انہیں ریزالو کرانا ہے. میرا کام تنقید برائے تنقید نہیں ہے, میرا کام تنقید برائے اصلاح ہے. اور مجھے یقین ہے میرے جو چند انتظامی ایگزیکٹو اچھے دوست اور ریگولیٹر کہ جو کرتا دھرتا عناصر ہیں, یقیناً اس حوالے سے کوئی اچھی سنجیدہ سوچ لیں گے, اور اگر لے چکے ہیں کوئی ایسا اسٹیپ تو یقیناً مجھے آگاہ کریں گے, اور میں یقیناً ان کے لیے پازیٹیو بھی ویڈیو بناؤں گا اور بناتا رہوں گا انشاءاللہ. امید ہے ہماری یہ ویڈیو بھی آپ کو وقت کی مناسبت سے پسند آئی ہوگی. اپنی اس ویڈیو کو شیئر کریں, لوگوں کو زیادہ سے زیادہ اس حوالے سے آگاہی دیں تاکہ اگر کوئی کسی برانچ میں کوئی ایسی ان روٹین کوئی ایکٹیویٹی دیکھتا ہے تو فوری طور پر ایسے عناصر کا سدباب ہو سکے, انہیں پکڑا جا سکے. اور کمرشل چینل کی سبسکرپشن کرنے کے ساتھ ساتھ اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجئے, کمنٹ ضرور دیجئے. امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی. پھر انشاءاللہ ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ. السلام علیکم.